पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रूल ऑफ लॉ पे बिलीव करती है और हम जब भी जलसा करते रहे हैं तो हमेशा से हमने अप्लाई किया है एनओसी के लिए। हमें एनओसी मिलता नहीं है। एनओसी को इतना मुश्किल और डिले किया जाता है कि मैंने कहा था कि इससे तो आसानी से और जल्दी से अमेरिकन वीज़ा मिलता है जबकि एनओसी हमें मिले। एनओसी में शराइत ऐसी लगाई जाती है ताकि हम उस जलसे को ना कर सकें। उसके बावजूद हर जगह पे कंटेनर रखे जाते हैं और कोशिश की जाती है कि जलसा ना हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर के लोगों ने एक अजीमुशान जलसा मुनक़द किया था और ये सिर्फ 10 घंटे के नोटिस पे उन्होंने इस तरह चलते फिरते ये जलसा किया था और बावजूद इसके कि हर जगह स्टेट मशीनरी लगी थी और लोगों को रोका था। तकरीबन 400 से ज़्यादा हमारे जो वर्कर थे और तंजीमीन थे उनके डिटेंशन के ऑर्डर हुए थे जो कल विड्रॉ हुए, जिसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर राइट ऑन टाइम कौन सा जलसा होता है जो आप उसको प्रोसीडिंग्स की तरह कहे कि टर्न ऑफ और टाइम ख़त्म हो गया। ये कोई मूवी शो नहीं है कि 3 घंटे के बाद आप टर्न ऑफ कर दे और ख़त्म और लोग निकलना शुरू हो जाए। एक जलसा चलता है। जलसा 6 बजे चल रहा था, पीछे से पुलिस आई, मैं नीचे आया। मैंने उनको कहा कि अगर आप हमें इजाज़त दे दे तो हम इस जलसे को कंटिन्यू करें। उन्होंने कहा हमारे ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा है। मैं नहीं चाह रहा था, हम नहीं चाह रहे थे किसी सूरत कि किसी किस्म का टकराव हो, लेकिन अगर पुलिस आती और हमारे लोग उनको रोक लेते तो वो क्या करते, हालात ख़राब हो जाते। लेकिन फिर भी हमने कोशिश की कि इनका ये ज़िद भी पूरा और हमने अपना जलसा वक्त पे ख़त्म किया। इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी जलसे होंगे। अब इतवार वाले दिन भी इंशाअल्लाह नेक्स्ट संडे को जलसा होगा मियाँ वाली में और बहुत बड़ा जलसा वो भी होगा। ये बताइएगा कि आपके अलावा और सलमान अकरम रज़ा के अलावा कोई सीनियर क़यादत वहाँ जलसे तक पहुँचे नहीं, क्या वजूहात थी? नहीं, सीनियर की आदत जो पंजाब की और सिंध की थी जो पहले से आए हुए थे वो लोग पहुँच चुके थे। KPK से उनको बड़ा पड़ा होता है क्योंकि KPK से हमारे बहुत सारे वर्कर आ रहे होते हैं। पूरा मोटरवे बनता, पूरा GT रोड बनता। मैं खुद जब जलसे में पहुँच रहा था 4 घंटे तकरीबन मैं लाहौर के सड़कों पर घूमता रहा। जहाँ रोड बनता मैंने कोई सर्विस रोड ले लिया। दिस इज हाउ आई गॉट टू। 10 बजे का मैं निकला था और मैं जलसे पे मौके पे पहुंच गया था तो रास्ते सारे बंद थे। अदरवाइज अली अमीन साहब जो है वो 5 बजे लाहौर पहुंच चुके थे। रसर साहब, जिस तरह कल अली अमीन गंडापुर ने फोन से खिताब किया, जजों का ऐलान किया, पार्टी के चेयरमैन तो आप हैं, क्या उसको अख्तियार ज़्यादा किए हैं या कुछ? नहीं, देखो वो हमारे यहाँ से जो आलम है पार्टी का वो बिल्कुल उसके साथ है और उसके पास ये अथॉरिटी भी है और खान साहब की डायरेक्शन आई थी कि आप लोगों ने ये जलसा करना है। उन्होंने उसको अनाउंस किया क्योंकि हम ये अनाउंस करते जलसे में, लेकिन जलसा चूँकि अब्रप्टली वाज ब्रॉट टू एन एंड, इसलिए उस वक्त अनाउंस नहीं हो सका था और इंशाल्लाह ताला हम इतवार वाले दिन करेंगे। ये 18वीं तरमीम के हवाले से बताएं जिस तरह आप लोग। देखिए ये एक तो मैं बताता हूँ, इस वक्त जो तरामीम हो रही है ये सिर्फ एक बंदे को अकोमोडेट करने के लिए की जा रही है, अदलिया को ज़ेर करने के लिए किया जा रहा है, ईवान का पूरा स्ट्रक्चर चेंज करने के लिए किया जाता है। मौजूदा जो स्ट्रक्चर बना और जो जजमेंट्स है, हम नहीं चाहते जस्टिस कर्नेलियस और रुस्तम सिद्धवा जैसे जजेस की जो जजमेंट है आप उनको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जजेस बना ले और इस किस्म की तरामीम करे। सारे तरामीम का मकसद है अपने सारे इलीगल एक्ट को दवाम बख्शना, अदलिया को ज़ेर करना, अपनी शख्सी मुफादात जो है उसको तहफ़्फ़ुज़ देने इसके लिए किया जा रहा है, जिसकी हम शदीद मुखालिफत करेंगे। हर फोरम पे करेंगे, वकला भी कन्वेंशन करेंगे। यहाँ भी कन्वेंशन मुनक़द हो रहा है वकीलों का पेशावर में, उसमें भी इंशाअल्लाह ताला शिरकत करेंगे। अदालतों से भी रुजू करेंगे। ये हमारा ज़ाती इशू नहीं है। ये देखो किसी भी मुल्क में आज़ाद अदलिया का होना जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसको चलाने के लिए और उसको बेहतर करने के लिए ज़रूरी है कि अदलिया आज़ाद हो। देखो जिनके अरबाब इख्तियार है मैं उनसे अपील पहले भी कर चुका हूँ, दोबारा भी मैं अपील करता हूँ। मैं बारहा कह चुका हूँ कि सख्तियाँ ख़त्म होगी, एक दूसरे के गिरबानों से हाथ निकालने होंगे, एक स्टेप पीछे जाना होगा। आगे सोबरिटी सेरेनिटी मस्ट प्रिवेल करे। अगर आप प्रिवेलिटी नहीं करेंगे, आप एक 70% जिसके पास पब्लिक मैंडेट है, सपोर्ट है, उस पार्टी को आप स्पेस नहीं देंगे, आप उसको पॉलिटिकल स्पेस से उठाएंगे, आप उसके इमेज को उठा करके एक जगह में रख लेते हैं कि इनसे हम इस तरीके से वोट लेंगे, तो आप गैर सियासी कुव्वतों को इजाज़त देंगे, आप इंतहा पसंद वाले कुव्वतों को वो उसकी इनकरेजमेंट होगी। इसलिए ये ख़त्म होने चाहिए अभी। लेकिन खान साहब को नहीं लग रहा कि उनको कोई रिलीफ मिल सके।
دیکھو یہ اعلان ہم کر چکے ہیں، خان صاحب کی ریلیف پہ ہمارے بڑے شدید تحفظات ہیں، جس طریقے سے سپریم کورٹ نے ڈیسائیڈ کر لیا عادل خان صاحب کو اس سے فائدہ ہو رہا ہے ان کیسز میں، لیکن خان صاحب نے کہا تھا میں ذاتی فائدہ نہیں چاہ رہا، میں چاہتا ہوں کہ جو لوگ کرپشن میں انوالو ان کے خلاف یہ کیسز ہو، اور ہمارے خلاف کوئی کرپشن کا نہیں ہے، مس یوز آف اتھارٹی کا کیس ہے، کوئی کرپشن کا کیس نہیں ہے، لیکن ہم عدلیہ کو پہلے بھی اعتماد کرتے رہے اور ان سے امید لگائے بیٹھے ہوئے ہیں۔ عدلیہ کا ٹیسٹ ہے کہ عدلیہ اس امتحان میں عوام کی امنگوں پہ کس حد تک پورا اترتی ہے، عدلیہ نے سپورٹ کرنا ہے۔ ہم اگر کہتے ہیں کہ ہم اس جو ترامیم آ رہی ہے ہم سمجھتے ہیں یہ غیر آئینی ترامیم ہے، کون ایسے ترمیم کرے گا کہ جج کو اس کی مرضی کے بغیر آپ ٹرانسفر کریں؟ جج چیف جسٹس بننے کو آ جائے تو آپ اس کو دوسرے کورٹ میں ٹرانسفر کریں، وہ آپ کی مرضی کے فیصلے نہ دے تو آپ اسلام آباد کے 4 ججز کو آپ ٹرانسفر کریں کوئٹہ والے ججز میں، تو وہ عدلیہ کیسے ہوگا؟ وہ کس قسم کا چیف جسٹس ہوگا کنسٹیٹیوشنل کورٹ کا جس کو 4 مہینے صاحبان بیٹھ کر کے وزیر اعظم کا یہ میرا ہوگا؟ کوئی بھی بندے کی ججمنٹ نہیں ہو چاہیے، یہ 25 کروڑ عوام کی پاکستان ہے اور آئین کے مطابق ان کے ججز ہونے چاہیے، انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے، بجائے اس کے کہ وہ خود پک اینڈ چوز کر دیں۔ یہ باتیں بھی ہو رہی ہے کہ جو طاقتور لوگ ہیں حکومت سے بھی تھوڑے ناراض ہیں ترمیم نہ ہونے پر، اتوار کے دن اجلاس بلایا پھر بھی نہیں ہو سکا، تو انٹرپٹ سیٹ اپ کی بھی باتیں ہو رہی ہے، کیا صحیح کہ صاحب اس کے دیکھو جو میں سمجھتا ہوں پاکستان میں مزید تجربات نہیں ہونے چاہیے، یہ آئینی تجربہ بھی ان کا ناکام ہوا، اس کا انسپشن سے ہی غلط تھا۔ چارٹر آف ڈیموکریسی میں اگر آپ نے ایک آئیڈیا کنسیو کیا جو غلط تھا، وہ 18 سال بعد آپ عوام پہ نہ تونفیں۔ پاکستان میں اس وقت جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات ہو رہی تھی اس وقت ملک میں ایلیفو تھا، اس میں پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ تھا، اس میں مشرف بیٹھا ہوا تھا، ججز کا انٹائر کنسپٹ ڈفرنٹ تھا۔ اب سب کچھ ہو چکا ہے، اس کو ریورس نہیں کیا جا سکتا، اسی سپریم کورٹ کو مضبوط کرنا ہے، اس کو انڈیپینڈنٹ کرنا ہے اور یہ تجربات اب ختم ہو۔ آخری سوال، جو گزشتہ روز سپریم کورٹ کے 8 ججز کا جو ترمیمی فیصلہ آیا ہے اس کے بعد چیف جسٹس، دیکھو میں ایک بات کی وضاحت کروں، چیف جسٹس صاحب کے لیے ہرگز یہ مناسب نہیں تھا کہ وہ ججز سے کوشچنز کرے کہ آپ مجھے یہ بتائیں آپ نے کورٹ کنوین کیوں نہیں کیا، آپ نے کیوں نہیں کیا اور آپ نے کب شوکاز ایشو کیا۔ دراصل پہلا جو آرڈر ہوا تھا 12 جولائی کا، اس 12 جولائی کے آرڈر میں لکھا تھا کہ کسی بھی فریق کو اگر کوئی کلیریفیکیشن کی ضرورت ہے تو وہ ججز کو چیمبر میں درخواست دے۔ یہ درخواست الیکشن کمیشن نے چیمبر میں فائل کر دیا تھا اور یہ پاکستان میں سپریم کورٹ کا طریقہ کار ہے، جو کیسز فائل ہو چکے ہیں 200 کیسز میں سپریم کورٹ نے ڈائریکشن چیمبر میں دی ہے، کیس فیصلہ ہو جاتا ہے، اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی کیسز ہو جاتے ہیں اس میں چیمبر میں کورٹ فیصلہ کرتے، اس میں نہ ہیئرنگ ہوتی ہے، نہ شوکاز لسٹ آ جاتی ہے، نہ کورٹ میں 7 جج، چیمبر میں کہاں 8 جج بیٹھے ہیں، وہ 7 جج سرکولیشن کر کے ان کے ایک آرڈر ایشو کرتے کہ یہ ہماری ایکسپلینیشن ہے۔ وہ تو پہلے سے ایک ایکسپلینیشن تھی، اور ایکسپلینیشن کیا مانگی گئی تھی؟ وہ بدنیتی پر مبنی تھی الیکشن کمیشن کا ایکسپلینیشن۔ الیکشن کمیشن نے یہ کہا تھا کہ ہم کس کی کنفرمیشن ایکسپٹ کریں، کیونکہ پی ٹی آئی کا ایک سٹرکچر موجود نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو نہیں بتایا کہ ان کا الیکشن ہوا ہے، ان کو نہیں کہا کہ بیرسٹر گور خان اس کے چیئرمین ہے، ان کو نہیں کہا تھا کہ یہ تو ٹکٹ ہم یہ دے چکے تھے، ان کو نہیں کہا تھا کہ یہ میٹر ہمارے پاس ہے، انہوں نے کہا سٹرکچر نہیں کس کا کر دے۔ سپریم کورٹ نے کہا خود آپ کے سامنے یہ موجود ہے، وہ ڈاکومنٹس ہم نے فائل کیے تھے ریپلائی میں اور الیکشن کمیشن کو ہم نے ان کی کاپی دی اور اس پہ دونوں فیصلہ ہو جاتا ہے۔ یہ اس عدالت کا بھی طریقہ کار ہے کہ پارٹی کے ریکارڈ پہ جو ڈاکومنٹس کورٹ کے سامنے ہوتے ہیں اس پہ کورٹ آرڈر کر کے کلیریفیکیشن دے دیتی ہے، وہ سپریم کورٹ نے کیا ہے۔ صاحب آپ کے جج پہ یہ اعتراض اٹھایا جا رہا ہے کہ صوبے کے وسائل اس میں استعمال ہو رہے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھو ہمارے جو جلسے ہو رہے ہیں، میں آپ کو بالکل 100% کلیئر کروں، ہمارے جلسوں پہ پاکستان تحریک انصاف پہ کبھی بھی سرکار کا کوئی وسائل استعمال نہیں ہوا۔ ہم نے ہر جلسہ خود اپنے وسائل سے کیا ہے، کبھی سرکار کے وسائل ہمارے استعمال نہیں ہوئے، چاہے وہ جلسہ